बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कई एक सिचुएशंस के ऊपर हम तनकीद का निशाना बनते हैं। लोगों का गुस्सा हमारे ऊपर आता है और जब लोग हम पे गुस्सा होते हैं, तनकीद करते हैं, ज़रा शदीद किस्म की तनकीद करते हैं, तो दर हकीकत ये एक हमारे लिए एक ट्रायल होता है, हमारा एक इम्तिहान होता है। और इस इम्तिहान के अंदर जो है फ़ेल होने का इम्कान भी बहुत है और लोगों की अक्सरियत नाकाम होती है, जबकि कुछ लोग इसमें से सुरखरू निकलते हैं, कामयाब हो जाते हैं। और नाकाम होने वाले अफराद कौन से हैं, आप फौरी तौर पे समझ गए होंगे। ये वो लोग हैं कि जो गुस्सा इनको भी आ जाता है और सोच नेगेटिव होती है, गुस्सा फौरी आ जाता है और इस गुस्से की वजह से वो जो तनकीद का निशाना हम बन रहे हैं, जो हम गुस्सा करने वालों के हदफ बने हुए हैं, पंचिंग बैग बने हुए हैं, हम पे गोया के अल्फाज के जो लातें और घोंसे जो हैं वो बरसाए जा रहे हैं, तो हम गोया के उसी तरीके से हम रिस्पॉन्ड करते हैं और फिर ये तो सिवाय नाकामी के इसके अलावा कुछ भी नहीं है। अब नाकाम होना तो बहुत सिंपल और बहुत आसान ठहरा, और नाकामी आसान ही है जिसकी वजह से लोग नाकाम होने वाले अक्सरियत बल्कि गालिब अक्सरियत के अंदर रहते हैं। अब जो कामयाबी है, कामयाबी उसके लिए ज़रा एफ़र्ट करना पड़ती है, कोशिश करना पड़ती है, मेहनत करना पड़ती है, ज़हन लड़ाना पड़ता है। इस वजह से कामयाब होने वाले जो अफराद हैं, उनका जो तनासुब है वो 1/3 से ज़्यादा नहीं है। अब कैसे चलें, जो भी तनासब हो, लेकिन बहरहाल ये एक ज़रा ट्रायल है, एग्ज़ामिनेशन है, और इस ट्रायल के अंदर जो है सारे लोग कामयाब नहीं हो पाते, लेकिन जो लोग कामयाब होते हैं उनके बारे में आज हम बात करते हैं कि जी इस कामयाबी का राज जो है वो क्या है। हमारे लिए हमें इस कामयाबी का जो राज है हमारे इल्म में होना चाहिए। देखिए यहाँ पे कामयाबी ये है कि कूल माइंडेड हो जाएं। आप बिल्कुल गुस्सा जो है उसको अपने अंदर से निकाल दें और गुस्से को करीब भी ना आने दें और अपने आप को बताएं कि देखिए मैं इस वक्त एक ट्रायल के अंदर से, एक इम्तिहान के अंदर से गुज़र रही हूँ। यहाँ पे मुझे सबसे पहला ये काम करना है कि मुझे कमाल दर्जे का सब्र व तहम्मुल जो है उसका मुज़ाहरा यहाँ पे करना है। और ये सब्र व तहम्मुल का जो मुज़ाहरा करना है, गोया मैंने 50% काम जो है वो तो मैंने यहीं पे कर लिया। 50% जो विक्ट्री है, जो कामयाबी है, वो तो मैंने यहीं पे हासिल कर ली। अब अगला 50% जो है वो एक से ज़ायद चीज़ों पे मुश्तमिल है, लेकिन यकीनन पहला हाफ जो है 50% जो है उस महज इस एक बात पे मबनी है कि हमने सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा किया, अपने आप को एक मुकम्मल तौर पे कूल माइंडेड कर लिया। अब ये कूल माइंडेड का मतलब ये भी है कि हमने गोया के अगरचे हमने गुस्से का जवाब गुस्से से नहीं देना, एब्यूज़ का जवाब एब्यूज़ से नहीं देना, लेकिन हमने ब्लैकमेल भी नहीं होना, हमने सप्रेस भी नहीं होना,
unnecessarily جہاں پہ ہوگا، جہاں پہ ضرورت ہوگی وہاں پہ ایک خاص انداز کے اندر ایک خاص طریقے سے ہم ییلڈ کریں گے، ہم پازیٹیولی رسپونڈ کریں گے، لیکن ہم نے unnecessarily اپنے آپ کو پریشرائز بھی نہیں ہونے دینا، کیونکہ یہ ایک ٹیکٹس کے طور پہ بھی استعمال کیا جا رہا ہوگا۔ اس بات کا کبھی امکان موجود ہے۔ پھر اگر ہم یوں کر لیں کہ 1/3 آف دا جو سکسیس ہے وہ یہاں پہ آ گئی کہ ہم نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا، صبر و تحمل کا جو دامن ہے وہ ہم نے اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دیا، تو 1/3 آف دا وکٹری ہے وہ ہم نے یہاں پہ حاصل کر لی۔ اور ایک اور جو 1/3 ہے وہ یہ بھی ہے کہ ہم نے unnecessarily غیر ضروری طور پہ ہم کسی کے پریشر کے تحت ہم نے گیو اپ نہیں کیا، ہم ہینڈز اپ نہیں ہوئے، ہم نے unnecessarily اپنا جائز اگر ہمارا مطالبہ ہے تو ہم اس سے دستبردار بھی نہیں ہوئے، ہم اپنی جگہ پہ قائم رہے۔ یہ دوسرا 1/3 جو ہے، اور تیسرا 1/3 جو ہے وہ پھر ہم نے ان کو پازیٹیولی انگیج کرنا ہے، ہم نے ان کی بات کو پازیٹیولی سننا ہے، اور سننے کے بعد ہم نے اس پہ غور کرنا ہے، دیکھنا ہے میری غلطی کہاں پہ ہے اور میرے فریق کی غلطی کہاں پہ ہے، لیکن جو مخالف فریق ہے جو بہت غصے کے اندر ہے اس کی غلطی کہاں پہ ہے، کہاں پہ وہ ناجائز بات کہہ رہا ہے، اور اس بات پھر ہم نے اس بات کو پولائٹلی، ہم نے اس بات کو سمپلی، مگر ہم نے اس بات کو فرملی کہنا ہے کہ بھائی نہیں، وہاں پہ تو میں غلط تھا لیکن یہاں پہ میں غلط نہیں ہوں، یہاں پہ آپ غلط ہیں، یہاں پہ آپ کا جو موقف ہے وہ قطعاً بھی درست نہیں ہے، اور اس طرح کا نہیں ہے کہ میں ییلڈ کر جاؤں، کہ میں سپریس ہو جاؤں۔ مجھے دونوں کام نہیں کرنے ہیں، میں دونوں کاموں سے بچ کر پازیٹیولی، کول مائنڈڈلی اپنے عقل و دانش کو استعمال کرتے ہوئے، اور اگر کوئی اور عقل و دانش اویلیبل ہے تو اس سے بھی استفادہ کرتے ہوئے، مطلب اگر کوئی اور وائز انسان اویلیبل ہے اس سے بھی بات کرتے ہوئے، اس کو انگیج کرتے ہوئے، اس سے ایڈوائس لیتے ہوئے، ان پٹ لیتے ہوئے ہم نے پازیٹیولی انگیج کرنا ہے، اور جہاں پہ اپنی غلطی ہوگی اپنی غلطی کا اعتراف کریں گے، لیکن جہاں پہ آپ غلط طریقے سے ہمیں سپریس کرنے کی، پریشرائز کرنے اور دبانے کی کوشش کر رہے ہیں وہاں پہ ہم سٹینڈ لیں گے، لیکن سٹینڈ لینے کا مطلب ہرگز بھی نہیں ہے کہ ہم وائلنٹ ہو جائیں گے، ہم نے کوئی لڑائی بھڑائی کرنی ہے، ہم نے ابیوزز کرنے ہیں، ہم نے شائستگی کے ساتھ لیکن ایک فرمنس کے ساتھ، اس ایک کہہ لیں کہ صبر و استقلال کے ساتھ اپنے موقف کو ہم نے پیش کرنا ہے، ہم نے اس کو کانٹیسٹ کرنا ہے، ہم نے اس کو لے کر چلنا ہے، اور unnecessarily ہم نے ییلڈ بھی نہیں ہونا۔